सोमे आसमान। गाइस, इमरान खान पर जो हमला हुआ था उसकी बात आ गई सुप्रीम कोर्ट पर, और सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन के बाद जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर आप एफआईआर नहीं दाखिल करेंगे तो हम सोमोटो ले सकते हैं। तो सोमोटो तो सुप्रीम कोर्ट ले सकती है, लेकिन क्या एफआईआर लॉन्च करने की डायरेक्शन एफआईआर सुप्रीम कोर्ट दे सकती है, ये एक अलग बहस है जिसमें हम अलग वीडियो बनाएंगे। लेकिन बहरहाल सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन के बाद, हुक्म के बाद 7 तारीख को ये एफआईआर दर्ज हो गई। और एफआईआर का जो मतन है वो हम आपको पढ़ के सुनाते हैं। एफआईआर में जो कलम लगे हैं पाकिस्तान पीनल कोड के और दहशत गर्दी के, वो है 302 जो कि कत्ल अमद होता है, जो इंटेंशनली किसी को मर्डर करने की कोशिश में जो बंदा करता है, एक्ट करता है, वो सेक्शन लगता है और इसकी कम से कम भी सज़ा 25 साल है। उसके बाद 324 पे 440 जो कि वो आता है मिसचीफ में, और उसके अलावा सेक्शन 7 जो है वो एंटी टेररिज्म एक्ट का ये सेक्शन लगा था। और इस का मतन ये है, मुख्तसर सी एफआईआर है जिसमें लिखा गया है कि मौरूज हूँ के मोरखा 3/11/2022 मन SISHO राशिद, मुजाहिद अली, बिलाल मंसूर, जुबैर, तंजील रहमान, ये सारे पुलिस के थे जो कि वहाँ पर ड्यूटी कर रहे थे लॉन्ग मार्च के दौरान, और दीगर मुलज़मान पुलिस सिलसिला स्पेशल ड्यूटी लॉन्ग मार्च बिलमुकाबिल दफ्तर 11/22 वजीराबाद नज़र अल्लाह वाला चौक वजीराबाद मौजूद है कि ज़ेर क़यादत PTI चेयरमैन इमरान खान कंटेनर पर हमला और दीगर कायदीन और अहदेदान PTI कंटेनर पर सवार और कारकुनन हाय अवामन्नास पैदल गाड़ियों पर सवार जलसों की शक्ल में मौलाना जफर अली खान चौक पर अल्लाह वाला चौक की जानिब वजीराबाद आ रहे थे, जब बिलमुकाबिल रेस्क्यू 11/22 दफ्तर वजीराबाद बेवक्त करीब 4 बजे शाम पहुंचे तो कंटेनर की बाएं जानिब से एक नामालूम शख्स, जिसका नाम बाद में नवीद वल्द बशीर कौम महर सकना सोहरदा जिला वजीराबाद मालूम हवा में पिस्टल से फायरिंग शुरू कर दी, जिसके नतीजे में जुलूस में शामिल मुअज्जम वल्द नवाज सकना बहरूकी चीमा हाल मुकीम सियाल कॉलोनी वजीराबाद फायरिंग लगने से दम तोड़ गया। इसी दौरान कंटे पर सवार चेयरमैन PTI इमरान खान, 2 मोहम्मद अहमद चिट्ठा, हमजा अल्ताफ, फैसल जावेद, मियां अजहर, इमरान यूसुफ, राशिद महमूद, मोहम्मद लियाकत, जाहिर हुसैन, इमरान फारूक, अरीब हसन और कुछ नामालूम जख्मी हो गए। अब देखें नाजरीन, इसमें पहले पुलिस की जो कोताही है उसमें पहले कहता है कि मालूम नहीं था कि किसने फायरिंग की, बाद में मालूम हुआ। अब ये इंसिडेंट को तकरीबन हफ्ता गुजरने के बाद एफआईआर लॉन्च होती है, जिसमें पहले भी एक बंदे को अरेस्ट किया गया था, हिरासत में लिया गया था, उसके बावजूद एफआईआर में लिखते हैं कि नामालूम अफराद था, उसके बाद मालूम हुआ। और ये जो जख्मी है, वाउंडेड है, एक बंदा हलाक हो गया है, जिसमें इन्होंने जिस तरह की डिटेल लिखी है ये केस बहुत ही कमजोर हो गया है। तो गाइज ये मुख्तसर सी एफआईआर थी। उसके बाद उन्होंने लिखा कि ASI अली वजीराबाद ने लक्ष्य आजाद मनकूल मुआजम का पोस्टमार्टम करवा कर रिपोर्ट नंबर 6622 और नतीजेदार डॉक्टरी मारूजात हासिल किए। वक़ुआ इंतहाई संगीन नौयत का है, जिसकी वजह से अवाम नास में खौफ हरास और बेचैनी फैली हुई है, और वक़ुआ की नौयत संगीन और दहशतगर्दी की, लिहाजा हालातों इक्तात सवा सूरत में जुर्म जो बनता है, उन्होंने लिखा है कि 302 सेक्शन उस पर लगते हैं, 324 440 और एंटी टेररिज्म का सेक्शन 7 लगता है। तो बहरहाल ये उन्होंने कहा। लेकिन अब जो ये सिचुएशन है इसमें एफआईआर भी बहुत कमजोर बनाई गई है। अब हम आते हैं शहबाज शरीफ की तरफ। शहबाज शरीफ ने भी जो मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है उनसे एक डिटेल में खत लिखा है, जिसमें उन्होंने 5 जो नुकात हैं उनकी अर्ज रखी है
کہ اور یہ بھی کہا ہے کہ جتنے بھی موجودہ سپریم کورٹ کے ججز ہیں وہ سارے اس معاملے کی انکوائری کرائیں اور انویسٹیگیشن کرائیں، یہ انہوں نے ریکویسٹ کی ہے تاکہ معاملہ جو ہے وہ سامنے آ جائے۔ اب ایف آئی آر کے جو کنٹین ہے وہ بھی ہم نے آپ کو پڑھ کے سنا ہے، اور کنٹین کی جو روشنی ہے وہ بہت ہی ویک ہے، وہ بار بار ہم کہتے ہیں۔ اب جو خط ہے شہباز شریف کا، وہ بھی اس کے 5 نکات صرف ہم آپ کو پڑھ کے سناتے ہیں، جس میں پہلا یہ ہے کہ عمران خان کے جلسے پر سیکورٹی کن قانون نافذ کرنے والے اداروں کی تھی، اور کیا قافلے کے پروٹوکول اور سیکورٹی کے انتظامات تھے اور کون کر رہا تھا۔ دوسرا نقطہ، حادثے کے حقائق کیا ہے، کتنے متاثرین ہیں اور کتنے زخمی ہیں، کتنے کی ڈیتھ ہوئی ہے، ساری رپورٹ جو ہے وہ مطلب بنائی جائے، سپریم کورٹ کے جو بھی آنریبل ججز ہیں وہ انکوائری کریں۔ تیسرا، واقعے کے بعد ثبوت اکٹھا کرنے اور ہینڈل کرنے کے طریقہ کار کی پیروی کی گئی، اگر نہیں کی گئی تو یہ کس کی ذمہ داری تھی؟ کیا ضلع انتظامیہ کی ذمہ داری تھی، ضلع پولیس کی ذمہ داری تھی، یا وہ جو سیکورٹی پر مامور اہلکار ہے ان کی ذمہ داری تھی؟ یہ بھی شہباز شریف نے جسٹس چیف جسٹس کو ریکویسٹ کی ہے کہ اس پر بھی انکوائری کروائے۔ اس پر چوتھا جو ہے وہ نقطہ یہ ہے کہ کیا واقعے کی تحقیقات میں جان بوجھ کر رکاوٹ ڈالی گئی، اگر ہاں تو ذمہ دار کون ہے؟ اب یہ جو نکات ہیں بہت اہم انہوں نے کوشچن رکھے ہیں۔ پانچواں جو نقطہ ہے وہ سب سے زیادہ اہم ہے، وہ یہ ہے کہ شوٹنگ کی گئی، شوٹنگ کا مطلب جو فائرنگ کی گئی وہ اکیلے شوٹر کا صرف انفرادی فعل تھا، یا اس میں جان بوجھ کر عمران خان صاحب کو ٹارگیٹ کیا گیا تھا، یا عمران خان صاحب پر سازش کی گئی تھی؟ کیونکہ عمران خان صاحب بار بار کہتے رہے ہیں کہ میرے خلاف سازش ہوئی ہے، اور خود وہ شہباز شریف، رانا ثناءاللہ اور دیگر جو ہیں ان کو کہتا ہے کہ وہ ان کو جو استعفیٰ دینے چاہیے۔ تو ان سارے کی رپورٹ جو ہے شہباز شریف نے چیف جسٹس اور جو بھی ججز ہیں ان سے ریکویسٹ کی ہے، خط لکھا ہے کہ اس پر جانچ کی جائے، شواہد کیوں اکٹھے نہیں کیے گئے، ایف آئی آر دیر سے کیوں لوج ہوئی، یہ سارے معاملے کی تحقیقات کریں۔ تو گائز ہمارا یہ جو ایف آئی آر پڑھ کر سنانے کا مقصد یہ تھا کہ سپریم کورٹ کی ڈائریکشن آنے کے بعد بھی یہ ایف آئی آر بنائی گئی ہے، جس میں سیکشن تو صحیح ہیں لیکن کنٹینٹ جو ایف آئی آر ہیں اس کے بہت ویک ہیں، اور اس سے کیا ہے کہ شک کا بنیاد ہو رہا ہے جس کا ملزم کو فائدہ ہوگا، اور ہو سکتا ہے اس کو ضمانت بھی مل جائے۔ گائز یہ تھا ہماری آج کی ویڈیو آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کو پریس کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ تک پہنچے۔